अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन व हज़रात, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम जिस मर्ज़ के बारे में बात करेंगे वो है पाइल्स, जिसे उर्दू में बवासीर कहा जाता है। बवासीर अमूमन कब्ज़, शब बेदारी, कसरत चाय नोशी, तेज़ मसालादार खाने मसलन मुरगन ग़ज़ाएँ और मिर्च मसाला वग़ैरह खाने से और ज़्यादा बैठे रहने और वर्जिश ना करने से ये आर्ज़ा लाहिक हो जाता है। नाज़रीन, ये बीमारी बहुत ही तकलीफ़देह है, अज़ियतनाक होती है। इसमें पाखाने के मुकाम से बाज़ औक़ात खून का इख़राज भी शुरू हो जाता है और जिससे मरीज़ को बहुत तकलीफ़ महसूस होती है और जिस्म में खून की कमी होने का अंदेशा भी बाक़ी रहता है। नाज़रीन, ये बीमारी दो किस्म की होती है। एक को कहते हैं खूनी बवासीर और दूसरी को कहते हैं बादी बवासीर। इसमें अंदरूनी और बैरूनी तौर पर मस्से बन जाते हैं, यानी पाखाने के मुकाम पर जिसे मक़द कहते हैं, उस पर मस्से बन जाते हैं जो कि कभी एक और कभी एक से ज़्यादा अंगूर के गुच्छों की तरह बन जाते हैं और बाहर नज़र आते हैं। बाज़ दफ़ा ये मक़द के अंदर भी होते हैं और इन मस्सों से खून जारी होता है और अगर ये मर्ज़ देरीना हो जाए तो नाज़रीन ये मक़द के सरतान यानी एनस का कैंसर बन जाता है, जो कि बड़ा ही ख़तरनाक होता है और इससे मरीज़ को मक़द में जलन महसूस होती है और काटने वाला दर्द होता है, यहाँ तक कि मरीज़ के लिए बैठना मुहाल हो जाता है। नाज़रीन, इस मर्ज़ के लिए जो दवाएं हम तजवीज़ करते हैं वो ये हैं। पहले नंबर पर कलकेरिया फ्लोर। इसमें बवासीर चाहे बादी हो या खूनी हो, दोनों ही किस्म के अमराज के लिए ये दवा बहुत ही कारगर है और उसके अलावा मस्से जो हैं वो मक़द के अंदर हों या बाहर हों, उनसे खून निकलता हो, हर दो सूरतों में ये दवा बहुत ही मुअस्सर है। फेरमफास ये एक ऐसी दवा है जो उन मरीज़ों को दी जाती है जो बहुत कमज़ोर हो गए हों और उनमें सफ़रा की कैफ़ियतें मौजूद हों और उनकी आंतों में गर्मी हो और उन्हें बवासीर हो इसके साथ, तो ऐसे मरीज़ों के लिए ये दवा कारगर है। कलकेरिया फास का मरीज़ जो है वो भी बहुत कमज़ोरी का शिकार होता है और उसकी बवासीर से खून जारी होता है और ये दवा जो है कलकेरिया फास, इसे कलकेरिया फ्लोर के साथ बारी बारी दोहराया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर नताइज देती है। मैग्नीशिया फास दवा ऐसे मरीज़ को दी जाती है जिसे बवासीर के मस्से हों और उनसे खून बहता हो और उन मस्सों में मरीज़ को दर्द महसूस होता हो। काली म्योर भी खूनी बवासीर के मरीज़ की दवा है और इसमें मरीज़ की मक़द से जो खून खारिज होता है वो गाढ़ा होता है और सियाह रंगत का होता है, तब ये दवा ऐसे मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। उसके अलावा नाज़रीन, ब्लूमिया ओडोरेटा ये मेडिसिन भी खूनी बवासीर के लिए बहुत ही मुअस्सर और कारगर दवा है। इसके अलावा कॉलेंसोनिया और हेमामेलिस ये भी बेहतरीन दवाएं हैं इस मर्ज़ के लिए।
تو ناظرین یہ تو تھی اس مرض کی علامات اور ان کی کچھ دوائیں. اب ہم اس مرض کے لیے چند ہدایات جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں تاکہ مریض ان ہدایات پر عمل کر کے زیادہ جلد اور بہتر انداز میں صحت یاب ہو سکے. تو اس کے لیے یہ ہے ناظرین کہ مریض کو گرم مسالہ دار چیزوں سے قطعی طور پر پرہیز کرنا چاہیے. بادی اشیاء کا استعمال بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ شراب کا استعمال بھی ایسے مریضوں کے لیے سخت نقصان دہ ہے. ناظرین ایسے مریضوں کی غذا بالکل سادہ ہونی چاہیے اور زود ہضم ہونی چاہیے، یعنی ایسی غذا جو جلد ہضم ہو جائے. ایسے مریضوں کو سیر کرنی چاہیے اور زیادہ دیر تک بیٹھے رہنے کا کام نہیں کرنا چاہیے. اس کے علاوہ بیرونی طور پر پائلز مرہم جو ہے وہ بھی لگائی جا سکتی ہے، اس کا اضافی فائدہ ہوگا. تو ناظرین یہ تو تھی پائلز اور پائلز کی علامات اور ان کی دوائیں اور اس کی ہدایات. تو آج ایک اور مرض ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں کوما یا سکتہ. یعنی یہ عمومی طور پر کبھی کبھار خدا نخواستہ کوئی انسان جو ہے وہ کوما میں چلا جاتا ہے یا سکتہ کی حالت میں چلا جاتا ہے، جس میں مریض بالکل بے حس و حرکت ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے ہوش و حواس سے بھی بیگانہ ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دوران خون جو ہے انسان ہمارے باڈی میں جو سرکولیٹری سسٹم ہے، خون کا جو دباؤ ہوتا ہے ہمارے جسم میں، خون کا بہاؤ جو ہوتا ہے وہ اصل میں سر کی طرف بہت زیادہ ہو جاتا ہے، یعنی دماغ کی طرف بہت زیادہ ہو جاتا ہے. ہائی بلڈ پریشر ہو جاتا ہے برین کی طرف، اور برین اس سے متاثر ہوتا ہے، اور اس سے مریض جو ہے وہ بہت زیادہ اعصابی بگاڑ اور اعصابی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے، اور جس سے اس پر بے ہوشی یا غشی طاری ہو جاتی ہے، اور جو بعد میں سکتہ کی شکل اختیار کر لیتی ہے. تو ناظرین ایسے مریض کے لیے جو سکتہ کا شکار ہو، اس کے لیے لاروسراسس یہ دوا جو ہے بہت ہی معاون، مؤثر اور کارگر ہے، اور اس سے ایسے مریض کو بہت جلد فائدہ ہو جاتا ہے. تو ناظرین یہ تو تھیں آج کی ہماری دوائیں اور علامات. دو امراض کے بارے میں آج ہم نے بات کی. ایک کو کہتے ہیں پائلز یعنی خونی یا بادی بواسیر، اور دوسرا ہے کوما یعنی سکتہ. تو ناظرین یہ ان امراض کے لیے عمومی دوائیں تھیں، اور اس کے لیے ہم عمومی طور پر آپ کو یہ مشورہ دیا کرتے ہیں کہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ اپنے معالج سے رابطہ کریں اور ان سے اپنے مرض کو بیان کریں، تاکہ آپ کو اور کوئی اگر مسئلے یا مسائل کچھ ہیں آپ کے مرض کے، تو وہ بہتر طور پر مزید آپ بیان کر کے دوا لے سکیں، تاکہ آپ مریض کو زیادہ جلد اور بہترین فائدہ ہو. تو ناظرین امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے. انشاءاللہ حیات و صحت رہی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ ناظرین آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.